इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। कुरान नाज़िल करें मादे तो कुरान हिफाजत जको मा उलमाए किराम वही कि बदे आयात की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त व ताकीदात वेली दी इन्ना यो ताकीद दे नहनु नज़्ज़लना अल्लाह इज़्ज़त तरफ निस्बत करे बस गद जमा मुतकल्लिम द्वेम ताकीद दे वमेस के ज़मीर फसल द्वेम ताकीद दे व इन्ना तनुरम ताकीद दे लहाफ़िज़ून के लाम फिंजम ताकीद दे व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून ज़र्फ मुक़द्दम शपगम ताकीद दे जुमला इसमिया पदवाम सुबात दलालत कई हुआम ताकीद दे अवामी जुबान के वे गोया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त व अव्वल फादो कसमुल सरवीली दी जो कुरान नाज़िल करे मादे तो कुरान हिफाजत जको। अल्हम्दुलिल्लाह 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 व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिहि वकफ़ा बिल्लाहि शहीदा। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमह औ कमा क़ाल अलैहि अस्सलातु वस्सलाम। ज़मा मुअज़्ज़ज़ सामिईन और अहले सुन्नत वल जमात अक़ीदे सर ताल्लुक़ लरुन को बदिन मायन मुसलमानानो रुनो जमुन औस्ताद सुजानने तकरीर तो कुरान करीम द खत्मुल प हवाले सरा मुनाक़द दे मुहतरम कुरान करीम किताबुल्लाम दे और कुरान करीम कलामुल्लाम दे। कुरान करीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया ता जमा औस्ताद द इस्लाह द पारा रारे गले दे। कुरान करीम न उड़ान दे आसमानी किताबुन नूर हम नाजिल दी हगा आसमानी किताबुना दहगा आसमानी किताबुनो तेदाद उलमाए किराम मुख्तलिफ बयान करे दे बहागे के गट और मशहूर किताबुना तौरात इंजील और ज़बूर दे लेकिन हगा किताबुना बकम अंदाज से नाजिल दी बहागा अंदाज महफूज न दी। कुरान महफूज दे बकम अंदाज बकम हालत बकम किफियत से कुरान नाजिल दे बहागा अंदाज उस पर कुरान महफूज दे। दलता सवाल ला दे चिदानोर आसमानी किताबुन नदी कुरान आसमानी किताब दे चिदानोर महफूज नदी और कुरान महफूज दे और कटोल आसमानी किताबुन दी टोल द अल्लाह किताबुन दी ब्याहा किताबुन महफूज वले नदी कुरान वले महफूज दे हगा किताबुन बकार दे महफूज दी जो कुरान किताबुल्लाह दे हगा किताबुनम किताबुल्लाह दी जो कुरान कलामुल्लाह दे हगा किताबुनम कलामुल्लाह दी जो कुरान मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह अल्लाह नाजिल करे दे हगा किताबुनम मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह अल्लाह नाजिल करे दी वजह सदा जो हगा किताबुनम महफूज न दी और कुरान महफूज दे। तो ये सवाल जवाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बकुरान की कही बिमस्तुहफ़िज़ु मिन किताबिल्लाह रब्बे कायनात वही जो मामक्किनी किताबुन नाजिल कल दहगा किताबुन नुज़ूल लपस दहगा पैगंबरान को मुनता माददी किताब हिफाजत पार ले दे तौरात नाजिल अल्लाह को द हिफाजत वादे उनकड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा मूसा अलैहि सलाम ता हुए ए मूसा बल कौम दा हुआ दी किताब हिफाजत उकी ज़बूर नाजिल अल्लाह को द हिफाजत वादे उनकड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दाऊद अलैहि सलाम ता हुए ए दाऊद बल कौम दा हुआ दी किताब हिफाजत उकी इंजील नाजिल अल्लाह को द हिफाजत वादे उनकड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ईसा अलैहि सलाम ता हुए ए ईसा बल कौम
ته وایا چې د دې کتاب حفاظت وکړي لیکن هغه کومونو د کتاب حفاظت اونکړې شو د کتاب په حفاظت کې ناکام شول د کتاب په حفاظت کې کامیاب پاتې نشول قرآن کریم الله رب العزت نازل کو رب کائنات د نزول سره اعلان وکړو انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون قرآن نازل کړم ما دې د قرآن حفاظت زکوما علماء کرام وایي چې په دې آیات کې الله رب العزت و تاکیدات ویل دي ان یو تاکید ده نحن نزلنا الله ځان طرف ته نسبت کړي پس غد جمع متکلم دویم تاکید ده په میز کې ضمیر فصل دریم تاکید ده و ان تنرم تاکید ده لحافظون کلام پنځم تاکید ده و ان له لحافظون ظرف مقدم شپږم تاکید ده جمله اسمیه په دوام ثبات دلالت کوي اوم تاکید ده عوامي زبان کې ویم گویا کہ اللہ رب العزت په اول فاض قسمونو سره ویلي دي چې قرآن نازل کړی ما دی د قرآن حفاظت زکو ما بیا مونږ وکتل څوارلس سوه کاله تېر شول قرآن چې په کوم انداز نازل دی په هغه انداز محفوظ هم دی قرآن محفوظ دی که نه دی اوچته آواز سره آواز راکوئ قرآن محفوظ دی که نه دی اس قرآن محفوظ دے بدے کے شک نشتا وہ قرآن محفوظ څنګه شو اسباب درجه کې الله رب العزت بل پیغمبر تا یاران او دوستان داسې ورکل چې هغه یاران او دوستانو د قرآن معنا محفوظ کړه الفاظ محفوظ کړل مطالب مقاصد محفوظ کړل او د قرآن کریم حفاظت کې خپل سرتن او مال جان کړي دي قرآن کریم حفاظت لپاره الله رب العزت بل پیغمبر تا قابل شاگردان ورکل اللہ پل پیغمبر تا تربیت لائق بہتر شاگردان ورکل آقا قرآن کریم چا اللہ رب العزت 27 سال کے نازل کرے دے 27 سال کے پیغمبر خدا قرآن لستلے دے 23 کال کے نازل اللہ کو لستلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دخل مبارکنا اور دلیم قرآن صحابہ دے یواز اور دلینا ذکرم صحابہ دے یواز ذکرنا عملم پہ صحابہ کرے دے یواز عملنا دنیا دم صحابہ کرام رسولے دے نعرہ تکبیر شان محمد مصطفیٰ زندہ باد شان محمد مصطفیٰ شان صحابہ قرآن کریم نازل اللہ کو لستل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے خلقل یہ نہ دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے پڑھ دے لکل لستل والا نہ دے حضور بے پڑھ دے دا الفاظ چناو کے خیال کوئی ان پڑھ بنوے ان پڑھ جاہل کوئی بے پڑھ حقی کوئی کہ چرتا مکتب مدرسے سکول تا تلے نوی چرتا چاہتا پلے گونڈے ماتے کڑے نوی حضور بے پڑھ دے زکا کد چانے لکل لستل ذکریوے جو حقا بن استاذ کی دو استاذ کا ہر تمرا مرتبہ کے اختتوی خوب شاگردی مقام بلندوی بکل کائنات کی زماد پیغمبر نہ تو برم نشتا اور زماد پیغمبر سو برابرم نشتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے پڑھ دے لکلو لستلو والا نہ دے وہ قرآن ادا سے راوڑے دنیا ٹول تعلیم افتور دا کو تا بخلا حیران ناس بھی سوک کے مقابلہ کا ولیشی اچھتا واسر ہوئے سوک کے مقابلہ کا ولیشی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين